हमारी तो उम्रें गुजर गई इन टोपी ड्रामों में, इन डब्बा बंद फिल्मों में, इन जीरे बलेडियों में कि फूट पड़ रही है, नवाज शरीफ का मौक़िफ़ और है, शहबाज शरीफ का मौक़िफ़ और है, बिलावल भुट्टो ने आज क्या बात कह दी, आसिफ अली जरदारी का तो इससे उल्टा मौक़िफ़ था, ये मुस्लिम लीग तो ये करने जा रही है, पीपल्स पार्टी तो ये कर देगी। और भाई खेत मिट्टी करना है इन्होंने, 4 मरतबा हुकूमत, अब 5वीं मरतबा इकट्ठे हुकूमत बना के बैठे हैं। इस मुल्क का सवा सत्यानाश कर दिया इन्होंने। और 1988 से पहले का पाकिस्तान देख लें और बाद का पाकिस्तान देख लें, तबाही बर्बादी फेर दी है। सबसे ज़्यादा कर्जा लेने वाले, आप तो खुद बता रहे हैं कि पीपल्स पार्टी सबसे ज़्यादा कर्जा लेने वाली, उसके बाद मुस्लिम लीग, उसके बाद ये, और मौजें कर गई है ये एक ख़ास किस्म की अशराफिया इन्हीं ड्रामों में। भाई अगर आपको पीपल्स पार्टी वालों को नहीं ये पसंद या उनको पता चल रहा है कि हुकूमत नहीं डिलीवर कर रही, तो अलहदा हो जाएं। वो जो 18 बीमारियों वाले आसिफ अली जरदारी साहब हैं, जिनका पिम्स अस्पताल में के तर्जमान ने कहा था कि दिमाग छोटा हो गया, और जिन्होंने खुद भूलने की बीमारी के एडमिट किया हुआ था, वो छोड़ दें ऐवान सदर। बोझ क्यों बने हुए इस खजाने पर? और अगर शहबाज शरीफ साहब को लग रहा है कि वो खैर से एक मरतबा फिर डिज़ास्टर साबित हो रहे हैं, तो वो छोड़ दें। और वैसे शहबाज शरीफ साहब को किसने मैंडेट दिया हुआ हुकूमत करने को? उनके पास तो मैंडेट ही कोई नहीं। तो इशू पे बेसिकली क्या है? बेसिकली इशू ये है कि एक तो इनके पास मैंडेट कोई नहीं है, साख लेस है, मैंडेट लेस है ये हुकूमत, और इखलाकी बरतरी लेस है, मकबूलियत लेस है, और ये एक हवा में है, और सारा कुछ वो कर रही है जो जिसके लिए ये आए थे। पहला क्या किया कि अपने सारे गुनाह शुनाह बख्शवाए। दूसरा क्या किया, अब अपने जो इनके दरमियान और इनके बच्चों के गद्दियों के दरमियान जो एक रुकावट है इमरान खान, उसको फिक्स करने की कोशिश कर रहे हैं। वो फिक्स नहीं हो पा रहे, तहरीक इंसाफ फिक्स नहीं हो पा रही, इमरान खान फिक्स नहीं हो पा रहा। सिंपल सी बात है। अब हल इनके पास कोई नहीं है। हल होता तो हम आज यहाँ ना होते पहुँचे हुए। अब मुझे बताइए कि कभी ऐसा हुआ है कि इस तरह का डिज़ास्टर जो हुकूमत इन 5-6 महीनों की और पिछले 16 महीनों की इकट्ठे करें, निगरान भी खैर यही थे, तो इनका इकट्ठा करें तो बताएं मुझे क्या कारकर्दगी है, क्या बेहतरी आई है। ये क्या कहते होते थे कि इमरान खान निकम्मा है, नायल है, फारग है, आए उससे बड़े निकम्मे, उससे बड़े नायल, उससे बड़े फारग निकले। वो तो गनीमत लगने लग गया, इमरान खान की हुकूमत जो थी वो गनीमत लगने लग गई। वो एक हम बुजदार को रोते थे। अच्छा, फिर मजे की बात जो मुझे आज भी दुख है, ये 2018 का इलेक्शन हमें बताते थे कि 10 साल के प्लान को लेकर आ रहे थे, हमने तो वो खत्म की, इजारादारी खत्म की, हमने तो अपनी सियासत कुर्बान की रियासत बचाने के लिए। उनका स्टांस तो शुरू में आप सुने वो तो डिफरेंट था ना। आप इनके झूठ को, आप इनकी झूठ और इनकी मुनाफिकत को अगर ग्लैमराइज करना चाहते हैं तो कर लें। मुझे बताएं ना, सिंपल से मुझे एक सवाल का जवाब दें। आज भी इनके सारे नवाजे हुए लोग रटाते हैं कि 2018 का इलेक्शन आरटीएस बैठ गया था। 16 महीने पहले भुगता गए और 6वें महीने आज है, कोई जाओ यार ये आरटीएस के मुजरमों को सजा दो। हमें बताते थे फरा गुज्जर खा गई, मानिकाज खा गए, बुजदार खा गए। वो भाई 16 महीने पहले आप हुकूमत भुगता गए, 6ठा महीना आप बैठ किसी को अंदर डालो। पंजाब में तकरीबन तबादलों पे पैसे लगे, इसमें एक चीज मैं भी ऐड कर दूं शाह भट्टी साहब, इसमें मैं भी एक चीज ऐड कर लूं, अकाउंटेबल करो। हाँ, मैं अतर से भी ये सवाल करना चाह रही हूँ, लेकिन इसमें एक और चीज ऐड करूं। आर्टिकल 6 लगाने की बात, पाबंदी लगाने की बात, ये 16 महीने की गवर्नमेंट में फरवा 2 जुमले, जी सिर्फ एक, मैं अगर आपकी इजाजत हो तो जी सिर्फ 2 जुमले। मैं कह रहा हूं कि ये जो हमारे 12 चार्जशीट हमें सुनाया करते थे कि ये जुल्म हुआ, जाली मुकदमे बनाए गए, कमरे का दरवाजा तोड़ा गया, फलाना हुआ, भाई आज अब आप इक्तदार में हो, अब करो। तो बेसिक बात यह है कि मसाइल हल हो नहीं पा रहे, मैंडेट इनके पास है नहीं, मकबूलियत इनके पास है नहीं, अवाम इनके पीछे खड़ी नहीं हो रही, इनकी नवाज शरीफ की लॉन्चिंग नाकाम हो गई है, इनके कद से बड़े हो गए हैं, तो अब आपस में एक ड्रामे करी जा रहे हैं। किसी ने नहीं छोड़ना, ना पीपल्स पार्टी ने, नून ने पीपल्स पार्टी को, आखिरी लम्हे तक एंजॉय करेंगे कि उनकी बका इसी में है, ये तो बेनिफिशरी हैं। ठीक, लेकिन इसके साथ वो जाहिर है कि वो अतर कहा करते थे कि ये 5 का टोला एहतसाब करेंगे, छोड़ेंगे नहीं, जो जुर्म करता है वो छूट जाता है वगैरह वगैरह, ये तकरीरें हमने सुन रखी हैं। लेकिन वो अब वो जो पूरा एक स्टांस, एक बयानिया था, उससे तो मुझे लगता है कि नून लीग अभी
بالکل ہی مکر چکی ہے, وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا ایسے لگ رہا ہے. لیکن اطہر یہ جو مخصوص سیٹس کو لے کے جو ججمنٹ ہوئی اور پھر اس پہ اختلافی نوٹ آیا ہے, آپ کی نظر سے بھی گزرا ہوگا, ایسا فیلر آ رہا ہے کہ حکومت کے جو موقف ہے, جو بار بار ہمارے وزیر کہہ رہے ہیں کہ ری رائٹ کیا گیا آئین, حکومتی موقف تو یہی ہے نا مخصوص سیٹس کو لے کر, یہ اس کی عکاسی تو نہیں کر رہا؟ دیکھیں یقیناً اس فیصلے کے جو اختلافی نوٹ ہے obviously اس کے اوپر عمل درآمد تو نہیں ہوگا. یہ صرف 2 معزز جج صاحبان کا اختلافی نوٹ ہے, اس کے اندر انہوں نے مختلف چیزوں کا ذکر کیا ہے. ابھی تفصیلی ججمنٹ آئے گی جو 8 معزز جج صاحبان لکھیں گے. لیکن اس میں ایک جو حیران کن چیز ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو عدالت کا کوئی ایسا فیصلہ جو خدا نخواستہ آئین سے مناسبت یا مطابقت نہ رکھتا ہو اس کے اوپر عمل درآمد نہ کیا جائے. تو اگر ہر کوئی یہ مطلب اگر یہ شروع ہو جائے گا تو پھر تو کوئی بھی عدالتوں کے فیصلے کو نہیں مانے گا. یہ ایک سیٹل پرنسپل ہے کہ عدالت کا جو بھی فیصلہ ہوتا ہے آپ کو عمل درآمد کرنا پڑتا ہے. ہاں پھر آپ اس کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں, ریویو میں جا سکتے ہیں. تو یقیناً یہ فیصلے کو حکومت پریس کانفرنسز کی حد تک, ایک سیاسی بیانیہ حد کی بنانے کی حد تک تو اس اختلافی نوٹ کو استعمال کیا جائے گا, لیکن ادروائز اس کی کوئی قانونی سگنیفیکنٹ نہیں ہے. ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے, ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے. تفصیلی فیصلہ آیا نہیں, اختلافی نوٹ پہلے آ گیا, تو یہ میٹر تو کرتا ہے. جی ابھی آیا ہے, لایا گیا ہے, یہ نہیں میں نہیں سب, میں تو یہی کہوں گا کہ معزز جج صاحبان نے خود لکھا ہے, لیکن تفصیلی فیصلہ ابھی نہیں آیا. اختلافی نوٹ پہلے آ گیا ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی کہا کہ نون لیگ کی ریویو پٹیشن لگائی جائے, آلدو کہ ریویو پٹیشن تو پی ٹی آئی کی بھی پڑی ہے. نیب کیس کا جو قوانین کا کیس ہے اس کا جون سے فیصلہ محفوظ ہے, اس کا کہیں پہ ذکر نہیں آ رہا. اور اس کا جو ہے کہ فوراً یہ آئے فیصلہ اور فوراً ریویو ہو, تو حکومتی خواہش تو نظر آ رہی ہے. پھر سازشی تھیوریز بھی ہیں, بہت سارے لوگ جو ہے مختلف قسم کی جو ہے آپ کو تھیوریز پیش کر دیں کہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. میرے خیال میں حکومت یہ انہی لوگوں کی حکومت ہے جنہوں نے 3 مہینے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا تھا کہ یہ اگلے چیف جسٹس ہوں گے. تو اب منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن یہ کیوں نہیں جاری کر رہے؟ اب کیا وجہ, اب تو اس سے بھی کم ٹائم رہ گیا. تو یہ نوٹیفیکیشن جاری کریں تاکہ یہ جو بحران کسی کیفیت ہے اور سازشی اور کانسپریسی تھیوریز جو فلوٹ ہو رہی ہیں وہ ختم ہوں. تو بڑا کوشچن یہ ہے کہ کیوں نہیں اگلے چیف جسٹس صاحب کا ابھی تک نوٹیفیکیشن آ رہا, آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ یہ وہی آپ یہ غالباً ایکسٹینشن والی سائٹ پہ تو نہیں اشارہ کر رہے؟ نہیں, یہ تو دیکھیں حکومت کہتی ہے ایسا کوئی ارادہ نہیں. آپ انہوں نے ایک بات کی ہے تو یہ خواہش تو ہو سکتی ہے, مجھے نہیں پتا. پر میرا تو مین ایشو یہ ہے کہ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا 3 مہینے پہلے نوٹیفیکیشن آیا تھا تو منصور علی شاہ صاحب کا کیوں نہیں آ رہا؟ اگر حکومت کسی اور جماعت کی ہوتی تو ہم سمجھ آتے, یہ تو وہی شہباز ہیں, وہی زرداری صاحب ہیں, وہی نون لیگ ہے, وہی پیپلز پارٹی ہے. تو یہ کیا ایسی وجہ ہے کہ جو یہ منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن نہیں جاری کر دیں؟ صحیح ہے, ٹھیک ہے. یعنی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کے مطابق جیسے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ٹریٹ کیا گیا تھا اسی طرح منصور علی شاہ صاحب کو بھی ٹریٹ کرنا چاہیے. لیکن اس پہ ایک اور بھی دیکھیں سوال اٹھتا ہے. اب یہ ہم ظاہر ہے کہ اس پہ ججمنٹ میں تو نہیں کم از کم دے سکتی ہوں,